फातिमा का वाकया सुनाऊं। गरीबी है, कपड़े पर पैबंद लगे हैं और शादी हो रही मदीने में। किसकी शादी हो रही? यहूदिया लड़की की शादी, और बड़े धूमधाम से शादी। यहूदी तमाम औरतों को बुलाया गया और खाना भी बनाया गया, बड़ी धूमधाम से शादी हो रही। अचानक उन औरतों ने एक मशवरा किया। भाई सुनना, अचानक उन औरतों का एक मशवरा। क्या मशवरा हुआ? वो जिसकी शादी हो रही थी ना, कौन? यहूदिया लड़की। उसको क्या कहा कि तू एक काम कर, तू भी उठ, हम लोग भी चलते हैं, हम फातिमा के घर पर जावे और फातिमा को दावत देवे कि तू शादी में आ। और फातिमा जब शादी में आएगी तो हमारे तो कपड़े चमकते चमकते दमकते दमकते, और फातिमा जब आएगी तो फटे पुराने कपड़े, तो हम फिर उनको छेड़ेंगे और फातिमा को कहेंगे जब तू गरीब है तो तेरा बाप भी गरीब है। नाऊज़ु बिल्लाह। हम क्या कहेंगे? फातिमा जब तू गरीब है तो तेरा बाप भी गरीब है, तेरा खानदान भी गरीब है। तो ऐसे गरीब खानदान में आने की क्या जरूरत है? इस तरीके से किसको सताएंगे भाई? किसको सताएंगे भाई? बहुत खतरनाक प्लानिंग थी, ठीक है नहीं? प्लानिंग भाई बहुत खतरनाक प्लानिंग। अब मामला क्या हुआ? ये यहूदिया लड़की उठी। भाई सुनना, ये यहूदिया लड़की उठी और उसके साथ दूसरी औरतें भी चले हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर पर। किनके घर पर पहुंचे? हजरत फातिमा बेचारी घर में आटे का काम कर रही, चक्की पीसने का काम कर रही। अब ये सारी औरतें ने आके छोटा सा फातिमा का झोपड़ा, पूरे झोपड़े को घेर लिया और कहा, बहुत तारीफ की, कहा कि तू तो मोहम्मद की बेटी है, तू तो नबी की बेटी है, और तू तो इतने बड़े शख्स की बेटी है, और जब शख्स बड़ा होगा तो बेटी भी बहुत ऊंची होगी, तुझे तो हमारी शादी में आना ही पड़ेगा, आना ही पड़ेगा। हजरत फातिमा बार बार कहती कि नहीं, मुझे मत कहो, मैं नहीं आऊंगी, मैं दुआ देती हूँ अल्लाह मियाँ बीवी में खूब बरकत देवे, अल्लाह तुम्हारे जोड़े को सलामत रखे, लेकिन मुझे मत बुलाओ। औरतों ने बहुत जबरदस्ती की। क्यों? इसलिए कि इनको तो मजाक उड़ानी थी, बहुत जबरदस्ती की। अब बेचारी फातिमा करती तो क्या करती? कहा ठीक है तुम जाओ, मैं तुम्हारे पीछे आ रही हूँ। अब सारी औरतें चली गई। अब हजरत फातिमा घर में बैठ के, भाई घर में बैठ के रो रही है कि जाऊं तो कैसे जाऊं, मेरे तो कपड़े भी फटे पुराने। भाई पुराने कपड़े, फटे कपड़े, पैबंद लगाए कपड़े, किसी जगह पर चमड़े का पैबंद लगा, किसी जगह छालों का पैबंद लगा। ये ऐसे हाल में मैं शादी में जाऊंगी तो लोग क्या कहेंगे? हजरत फातिमा अभी रो रही है। मेरे दोस्तों कहो सुभान अल्लाह। दरवाजे पर किसी ने दस्तक दी, दरवाजे पर किसी ने, हदीस में लिखा तरकल बाबा अहदुन, किसी ने दरवाजा खटखटाया। रोते रोते फातिमा ने पूछा मन बिल बाब, मेरे दरवाजे पर कौन है? बाहर से आवाज आई, अबू की या फातिमा, ए फातिमा तेरा अब्बा है। अरे कौन आ गए? कहो सुभान अल्लाह। अबू की या फातिमा, ए फातिमा तेरा अब्बा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बस फातिमा उठी कि मेरे अब्बा आ गए, चलो मेरे अब्बा से ही पूछूं कि क्या करना। भाई बेटी मशवरा लेवे ना अब्बा से। कहते उठी और जल्दी से दरवाजा खोला। दरवाजा खोला तो फातिमा कहती मेरी तो अक्ल हैरान, मेरे नबी के हाथ में जो कपड़ा था, कसम खुदा की ऐसा कपड़ा मैंने कभी देखा नहीं था। फातिमा फरमाती वो ऐसा कपड़ा था कि मेरे नबी के हाथ में था और उसकी चमक पहले आसमान पर मालूम हो रही थी। अरे कहो ना अल्लाह अकबर। कैसा कपड़ा लेकर अल्लाह के रसूल। हजरत फातिमा फरमाती थोड़ी देर तक तो मैं सन्नाटे में आ गई कि मेरे अब्बा और ये कपड़ा और ऐसा चमकता जिसकी चमक पहले आसमान पर। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और मुस्कुरा कर कहा बेटी फातिमा मुझे घर में तो बुला। भाई तू तो यहीं दरवाजे पर ठहर गई, मुझे घर में तो बुला। हजरत फातिमा ने कहा अब्बा माफ करना, लेकिन मुझे समझ में नहीं आता ये कपड़ा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ए बेटी फातिमा ये कपड़ा पहन के उस निकाह में चली जा, ये कपड़ा पहन के उस निकाह में। तो फातिमा ने कहा अब्बा पहन के जाऊंगी, लेकिन इसकी चमक दमक तो मेरा झोपड़ा रोशन हो गया, ये कपड़ा है कहां से? तो हमारे नबी ने फरमाया ए फातिमा थोड़ी देर पहले ये कपड़ा मुझे जिब्राइल ने दिया और जिब्राइल ने कहा ये कपड़ा अल्लाह ने दिया और अल्लाह ने फरमाया कि ये तो जन्नत का कपड़ा मैंने जमीन पर उतारा है। कौन सा कपड़ा? अब बताओ जन्नत का कपड़ा होगा कि नहीं? उसकी चमक दमक कोई सुन सकता? अरे कहो ना सुन सकता? जन्नत की तो कोई भी नेमत को कोई सुन नहीं सकता। क्या फरमाया हमारे नबी ने? फरमाया आला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाई जन्नत के बारे में हमारे नबी फरमाते दुआ करो अल्लाह हमको भी ले जावे। भाई अल्लाह सबको जन्नत में ले जावे। दुआ करो अल्लाह ने जैसे इस रात को हुसैन की मोहब्बत में यहां बिठाया, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में भी इसी तरह बिठा देवे। जन्नत की नेमत हमारे नबी ने क्या फरमाया? जन्नत कैसी है? माला इनुन रात वला उज़ुन समियात वला खतर अला क़ल्बि बशर। कहो सुभान अल्लाह, साथ में कहो भाई सुभान अल्लाह। जन्नत क्या है? माला इनुन रात, किसी आंखों ने देखा, जोर से, किसी आंखों ने देखा, वला उज़ुन समियात, किसी कानों ने सुना, वला खतर अला क़ल्बि बशर। हमारे नबी ने फरमाया जन्नत वो है किसी दिल ने उसके बारे में सोचा भी नहीं है।
अल्लाह अकबर, वो जन्नत का कपड़ा कैसा कपड़ा होगा, पूरा जोपड़ा रोशन। अब हजरत फातिमा ने वो कपड़ा पहना। भाई सुनना, हजरत फातिमा ने वो कपड़ा, वो सारी यहूदी औरतें इंतजार कर रही कि कब आवे के मजाक उड़ावे, कब आवे के मजाक उड़ावे, कब आवे के मजाक उड़ावे। उनको क्या मालूम, जमीन पर तुम प्लानिंग करते हो, आसमान पर अल्लाह प्लानिंग करता है। मैं तो सबको कहना चाहता हूं, जो जमीन पर मुसलमानों के खिलाफ प्लानिंग करते हैं, तेरी प्लानिंग 2-4 दिन की होगी, तू जमीन पर करता, ऊपर वाले की प्लानिंग का कोई मुकाबला नहीं। क्या कहा कुरान ने, कहा कुरान कहता, इन्नल मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह व हुवा खादिऊहुम। और एक जगह अल्लाह क्या कहते हैं, वयमकुरून वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह कहता तुम जमीन पर प्लानिंग करो, तुम्हारी अकल तुम्हारी तरह, और मैं प्लानिंग करूंगा। और अल्लाह की जात इतनी बुलंद, तो अल्लाह की समझ और अल्लाह तबारक व तआला का फैसला, भाई अल्लाह के फैसले से कम कोई फैसला हो सकता? अल्लाह का फैसला सबसे ऊंचा फैसला। तो मेरे दोस्तों, अब वो यहूदी औरतें इंतजार कर रही, अभी फातिमा आवे, अभी फातिमा आवे के मजाक उड़ावे। अचानक उन औरतों ने देखा कुछ रास्ते चमक रहे। भाई रास्ते क्या हो रहे हैं? तो सब औरतों को बुलाया कि भाई ये शादी है, शादी की सारी चमक तो अंदर है, ये बाहर क्यों चमक रहा? भाई दाईं तरफ का रास्ता चमक रहा, ये चमक रहा, ये चमक रहा। थोड़ी देर में देखा कि फातिमा आ रही, उनके कपड़े की वजह से जमीन चमक रही है, उनके कपड़े की वजह से जमीन चमक रही। और फातिमा आगे बढ़ती गई और चमक दमक और खुशबू ऐसी बढ़ती गई कि सारी औरतें हैरान। और औरतों में वैसे भी कपड़े की लालच होती है, अरे होती कि नहीं होती? इसका 3000 का तो मेरा 4000 का, इसका 4000 का तो मेरा 5000 का। मेरे दोस्तों, कपड़े के पीछे शोहर का सत्यानाश निकल जाता है। अरे होता कि नहीं होता? अब सारी औरतें एक दूसरे का कपड़ा देखती कि भाई तेरे कपड़े में तो वो चीज ही नहीं, वो फातिमा का कपड़ा तो देख। थोड़ी देर में औरतों ने फैसला किया कि हमारा कपड़ा इसके मुकाबले में कुछ भी नहीं होगा, इसलिए कि तुम्हारा जमीन का है, वो आसमान का, तुम्हारा अपना बनाया हुआ, वो तुम्हारा तो कोई दर्जी ने बनाया होगा, कोई मिल में बना होगा, और वो तो अल्लाह की जन्नत में बना। अब हजरत फातिमा जब आई, आकर बैठ गए हजरत फातिमा, तो हजरत फातिमा ने देखी कि कोई बात करने को तैयार नहीं, अरे कोई बात करने को तैयार नहीं, सब कपड़े को देख रहे। औरतों की आदत होती कपड़े को छूकर, भाई ये कहां से आया? तो कहा ये फला स्टोर में से आया। तो दूसरे दिन अपने शोहर को कहा, तू तो मुझे घटिया जगह लेके जाता, वो देख वो कितने बड़े स्टोर से कपड़ा लेकर आई। ये औरतों की एक सिफत है। भाई यहाँ माँ बहनें सुनती होगी, मैं बुराई करना नहीं चाहता, लेकिन एक बात बताता हूँ, और ये मेरे घर की बात नहीं, मेरे घर की बात होती तो मुझे उठा के फेंक देते, लेकिन मेरे दोस्तों, मेरे नबी की बात है कि एक औरत शोहर के घर में रहती है, सुनना, एक औरत शोहर के घर में रहती है, 25 साल रहती, 50 साल रहती, और सुख ही सुख है। भाई थोड़ा 19-20 तो सब घर में होता, भाई वो तो सब घर में होता, लेकिन औरत को सुख ही सुख मिला। एक दिन अगर शोहर ने कपड़ा नहीं लाया तो कहेगी 25 साल हो गए, मैंने घर में सुख कभी नहीं देखा। हमारे नबी फरमाते इससे बढ़कर कोई नाशुक्री नहीं हो सकती। भाई बहुत नाकदरी, बहुत नाकदरी। और अब तो जैसे हम लोगों ने दाढ़ी का मजाक बनाया ना, ये औरतें पर्दे का मजाक बनाती, घर से निकली तो पर्दे में, और वहां स्कूटर पे पहुंची तो पर्दा डिक्की में। ये क्या मामला? रात को अपने शोहर के साथ कहीं नहर किनारे, कहीं दरिया किनारे गई तो वहां पर्दा। भाई ये मजाक करने की क्या जरूरत है? कल कयामत में फातिमा पूछेगी ना, अरे पूछेगी नहीं पूछेगी कि तुझे मजाक करने के लिए मेरे नबी की शरीयत मिली थी? अरे है कि नहीं, ये हो रहा कि नहीं हो रहा है? खैर हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब जन्नत के कपड़े में आ गई, सारी औरतों में सन्नाटा, कोई पूछने को तैयार नहीं। बहुत देर के बाद चंद औरतों ने कहा कि फातिमा ये तो बता कपड़ा कहां से आया, आज बता दे ये कपड़ा कहां से आया, इसलिए कि ये दुनिया की मार्केट में तो मिल ही नहीं सकता, ये कपड़ा दुनिया की मार्केट में मिल ही नहीं सकता, बता ये कपड़ा कहां से आया। दुनिया के बड़े से बड़ा हीरा लगाओ, लेकिन कपड़ा चमकेगा, जमीन तो नहीं चमकेगी, भाई जमीन तो नहीं चमकेगी, ये आया कहां से? इसलिए मेरे दोस्तों देखा होगा हर कपड़े वाला ट्यूबलाइट खोली रखता है, दिन दहाड़े ट्यूबलाइट खोली, बिल आए तो आए, लेकिन कपड़ा चमकना चाहिए तो ही लेगा, है ना? ऐसा होता कि नहीं होता? तो लोगों ने कहा कि फातिमा अगर हीरे का भी कपड़ा होता तो कपड़ा चमकता, तू तो जमीन चमका रही। हज़रत फातिमा की आंखों में आंसू आए, कहा कि ये कपड़ा मेरा अब्बा लेकर आए। मेरे दोस्तों थोड़ी देर के लिए बताना, मैं भी बहुत बोलते वक्त मुझे भी बहुत अजीब लगता, लेकिन आपको आज प्यार मोहब्बत से एक बात पूछता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मेरे और आपके घर में अगर जनाजा रखा हो, अगर हमारी माँ का या अब्बा का, दादा का, दादी का ये जनाजा सामने रखा हो, बताओ मेरे दोस्तों उस वक्त हम खाना खाएंगे? अरे सब बोलो, ईमान से बोलो, खाना खाएंगे? हमको कोई चीज़ अच्छी लगेगी मेरे दोस्तों ने? क्यों? इसलिए कि मेरी माँ मुझे छोड़ के चली गई, मेरा अब्बा मुझे छोड़ के चला गया, मेरा दादा मुझे छोड़ के चला गया। मेरे दोस्तों आप अपने दिल पे हाथ रखकर बताओ कि वो पीर का दिन
اور صبح کا وقت، وہ پیر کا دن اور صبح کا وقت، اور وہ گھڑی جب آئی جب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک جنازہ رکھا ہوا، بھائی مسجد نبوی میں ہمارے نبی کا مبارک جنازہ رکھا ہوا اور چاروں طرف صحابہ بیٹھے ہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں میرے دوستو، ایمان کو حاضر ناظر رکھ کر بتاؤ صحابہ کے دل پر کیا گزرتی ہوگی؟ میرے دوستو، اس سے کہ ہم اپنی ماں کا جنازہ نہیں دیکھ سکتے، ابا کا جنازہ دیکھتے تو پریشان ہو جاتے، دادا دادی کا جنازہ دیکھتے تو پریشان ہو جاتے. میرے دوستو، اللہ کی قسم صحابہ ماں سے زیادہ نبی سے محبت کرتے تھے، اپنے ابا سے زیادہ نبی سے محبت کرتے تھے، اپنے گھر والوں سے زیادہ نبی سے محبت کرتے. ارے میرے دوستو، صحابہ کی محبت، بھائی سب کہہ دو اللہ اکبر. میرے دوستو، صحابہ کی محبت ایسی محبت تھی، ایسی کوٹ کوٹ کر، اور نبی کی محبت میں ڈوبے ہوئے تھے کہ میرے دوستو، حضرت عبداللہ ابن زید ایک صحابی ہے، حضرت عبداللہ ابن زید، خبر ملی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا. دونوں ہاتھ اٹھائے، کہا اللہ مجھ کو اندھا بنا دے. کیا دعا مانگی؟ اللہ مجھ کو اندھا بنا دے، اللہ مجھ کو اندھا بنا دے. اندھے ہو گئے. کسی نے کہا یہ کیا؟ کہا ان آنکھوں سے نبی کو دیکھا کرتا تھا، اب نبی نہ رہے تو آنکھوں کی کیا ضرورت ہے؟ او میرے پیاروں، کیا محبت ہوگی. پھر کیا مانگتے؟ اے اللہ مجھ کو بہرا بنا دے. کیوں بہرے کیوں ہو گئے؟ کہا آج تک حدیث میرے کان میں آیا کرتی تھی، اب نبی نہ رہے تو کانوں کی کیا ضرورت ہے؟ بھائی حدیث آئے گی نہیں تو کانوں کی. میرے پیارے دوستو، آپ کو ایک بات بتاؤں، وہ حضرت عبداللہ ابن زید، سننا، حضرت عبداللہ ابن زید جب نبی کے مبارک جنازے کے پاس آئے ہوں گے اور آنکھوں سے دیکھا نہیں جاتا ہوگا، کانوں سے سنا نہیں جاتا ہوگا، میرے دوستو گھر والے ان کو پکڑ پکڑ کے ہلا رہے. بھائی گھر والے پکڑ پکڑ کے ہلا رہے کہ عبداللہ یہ کیا ہو گیا؟ تو اندھا بھی ہو گیا، تو بہرا بھی ہو گیا. کہا گھر والوں کو کہا فکر مت کرو، یہ میرا نبی قیامت میں پوچھے گا عبداللہ کیا لے کر آئے؟ میں کہوں گا میرے نبی کچھ نہیں لے کر آیا، آپ کی محبت میں آنکھ اور کان کو قربان کر کے آ گیا. میرے دوستو، وہ حضرت انس، ارے بولو نا کون؟ حضرت انس. اللہ اکبر. میرے دوستو کہتے ہوئے بھی کچھ عجیب لگتا. 10 سال نبی کی خدمت کی. کتنے سال؟ حضرت انس فرماتے ہیں، میرے دوستو ہمارے دکان پر بھی نوکر کام کرتے ہوں گے، وہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کی قسم 10 سال میں نے نبی کی خدمت کی، میرے نبی نے مجھے کبھی اف نہیں کہا، میرے نبی نے کبھی مجھے ڈانٹا نہیں. حضرت انس فرماتے کتنی مرتبہ میرے نبی کہتے جاؤ انس کام کر کے آؤ، حضرت انس فرماتے میں جاتا اور راستے میں بچوں کے ساتھ کھیلتا، گھنٹے گزر جاتے، میرے نبی پیچھے سے آتے، میں گھبرا جاتا، میں نبی کو کہتا نبی میں ابھی جاتا ہوں، آپ کا کام کرتا. نبی مسکرا کر کہتے انس نہیں، تو کھیل، کام تو میں خود کر لوں گا. میرے دوستو وہ نبی کی خدمت کتنے سال کی؟ ان کو خبر ملی کہ نبی کا وصال ہوا. اندازہ لگاؤ حضرت انس مسجد میں کیسے آئے ہوں گے. آئے ہمارے نبی کے قریب آئے، چہرے سے چادر کو ہٹایا، چہرہ سے چادر ہٹانے کے بعد کہا کون کہتا میرے نبی کا وصال ہو گیا؟ ارے میں نے 10 سال خدمت کی، میرے نبی جب سوتے تھے آپ کے چہرے پر جو نور تھا وہ نور اب بھی نظر آتا ہے، وہ نور اب بھی نظر آتا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکل گئے. میرے دوستو اندازہ لگاؤ، مسجد نبوی کے باہر نکلے اور گلی گلی جا کر کہنے لگے کوئی کہنا نہیں میرے نبی کا انتقال ہوا، کوئی کہنا نہیں میرے نبی کا انتقال ہوا. گلی گلی میں جا رہے، لیکن ہر گلی سے دودھ پیتے بچے کے رونے کی آواز آتی. حضرت انس نے کہا ارے ماؤ بچوں کو دودھ تو پلاؤ. سب ماؤں نے کہا جب سے نبی کے انتقال کی خبر آئی بچوں نے دودھ پینا ہی چھوڑ دیا ہے. میرے دوستو سننا، حضرت انس وہیں پر ہے، حضرت انس وہیں پر مدینے کی گلی میں. اب یقین ہو گیا کہ بچے رو رہے ہیں اور میرے نبی ہم کو چھوڑ کر چلے گئے. حضرت انس وہیں سے بیٹھے بیٹھے، کھڑے ہونے کی طاقت نہیں، بیٹھے بیٹھے مسجد نبوی میں آئے اور میرے دوستو ہمارے نبی کی چادر مبارک کو ہٹایا اور حضرت انس نے اپنا گال نبی کے گال سے ملایا اور کہا میرے پیارے نبی 10 سال میں آپ کے پاس رہا، اگر آپ کو جانا تھا پہلے مجھے چلے جانے دیا ہوتا. میرے نبی آپ کو جانا تھا، مجھے چلے جانے دیا ہوتا. آپ بتاؤ، آپ نے اپنے بیٹے، آپ نے اپنے غلام انس کو کس کے حوالے کر دیا؟ میرے دوستو میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، یہ آخری بات، عمل کرو گے انشاءاللہ. میرے دوستو آپ بتاؤ وہ مسجد میں کیسا سناٹا چھایا ہوگا. حضرت عبداللہ
अंधे और बहरे हो चुके हैं। हजरत अनस दाढ़े मारे मारे रो रहे और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु तो नंगी तलवार लेकर खड़े। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु नंगी तलवार लेकर खड़े। वो हजरत उमर के दिल में ऐसे नबी की मोहब्बत है, सब जानते हुए भी कहते कोई कहना नहीं कि मेरे नबी का इंतकाल हुआ, मैं उसके 2 टुकड़े कर दूंगा, लेकिन मेरे नबी चले जाएगा हमारे दरमियान। उमर फरमाते ये हमको गवारा नहीं होगा। मेरे दोस्तों पूरी मस्जिद में सन्नाटा छाया हुआ। उसी सन्नाटे के आलम में हजरत अबू बकर अंदर आ रहे। कौन आ रहे? और वो अबू बकर जिनके बारे में हमने शुरू में कहा था, अल्लाह ने कहा था अगर मैं और मोहम्मद जुदा नहीं हो सकते तो मोहम्मद और अबू बकर भी तो जुदा नहीं हो सकते। मेरे दोस्तों वो हजरत अबू बकर आए। अल्लाह अकबर। मेरे दोस्तों हजरत अबू बकर का आना और सबकी नजर पड़ी कि अबू बकर आए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दिल में कितनी मोहब्बत होगी। अरे बोलो ना मेरे दोस्तों, मोहब्बत होगी कि नहीं? हजरत अबू बकर की मोहब्बत का अंदाजा इससे लगाओ कि एक मर्तबा हमारे नबी ने पूछा था मांग। एक मर्तबा हमारे नबी ने पूछा था मांग अबू बकर, आज जो मांगेगा मैं अल्लाह के पास तुझे दिलवाऊंगा, मांग। तू क्या मांगता? अबू बकर ने फरमाया मेरे प्यारे नबी मैं कुछ नहीं मांगता, मैं सिर्फ एक चीज मांगता कि जितना हो सके मैं आपके चेहरे को देखता रहूं, आप मुझे देखते रहे, मैं आपके चेहरे को देखता रहा हूं। मेरे दोस्तों वो हजरत अबू बकर आ रहे। आप अंदाजा लगाओ अबू बकर के दिल पर क्या गुजरती होगी। और मेरे दोस्तों जो हदीस पाक में लिखा, मेरे जैसा नालायक क्या बोले, लिखा है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए। भाई सुनना, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, हमारे नबी के चेहरे अनवर से जब चादर मुबारक को हटाया और हजरत अबू बकर ने जब हमारे नबी को देखा, आप खुद बताओ अबू बकर के दिल पर क्या गुजरी होगी। अरे कभी नबी की पेशानी को चूम लेते, कभी नबी के गालों को चूम लेते, कभी नबी की दाढ़ी मुबारक को चूम लेते, कभी नबी की आंखों को चूम लेते। और हजरत अबू बकर ने चूमते चूमते 4 बातें कही। कितनी बातें कही? साथ में कहो भाई, कितनी बातें कही? चूमते चूमते हजरत अबू बकर ने 4 बातें कही। मेरे दोस्तों मैं कभी कभी कहता काश कि ये बातें हमको याद होती। हजरत अबू बकर ने मोहब्बत का दरिया उमंड डाला। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने 4 बातें कही। सबसे पहले फरमाया तिबता हय्या व तिबता मय्यिता, तिबता हय्या व तिबता मय्यिता। हजरत अबू बकर ने सबसे पहले फरमाया ए मेरे प्यारे नबी, मेरे दोस्तों कभी पेशानी को चूमा, कभी दाढ़ी मुबारक को चूमा, कहा मेरे प्यारे नबी आप जिंदा थे, आप हमारे दरमियान में थे, तब भी आपके चेहरे पर नूर ही नूर नजर आता था। आज आप हमारे दरमियान में नहीं रहे, बेशक आप जिंदा है लेकिन आप हमारे दरमियान में नहीं रहे, फिर भी आपके चेहरे पर नूर ही नूर नजर आता है। और मेरे दोस्तों ये तो पहला जुमला। दूसरा जुमला क्या फरमाया? लौला अन्न मौतक काना इख्तियारम मिनका लजुदना लिमौतिका बिन्नुफूस। हजरत अबू बकर ने फरमाया मेरे प्यारे नबी, पेशानी को चूमकर फरमाया, गालों को चूमकर फरमाया मेरे नबी आप अपनी मर्जी से गए। ए मेरे नबी आप अपनी मर्जी से गए, अगर आपकी मर्जी ना होती हम जान दे देते लेकिन आपको जाने न देते। मेरे दोस्तों क्या मोहब्बत होगी। और तीसरा जुमला क्या फरमाया? लौला अन्नका नहैतना अनिल बुका लअनफदना अलैका माशूर। हजरत अबू बकर ने फरमाया मेरे नबी आप चले गए, हमसे बर्दाश्त नहीं होता। और बोलो होगा, बर्दाश्त होगा? हजरत अबू बकर फरमाते मेरे प्यारे नबी बर्दाश्त नहीं होता, हम चिल्लाते, हम चीखते, अपने कपड़ों को फाड़ देते, अपने घरों को तबाह बर्बाद कर देते, लेकिन आपने रोका है, वरना अबू बकर अल्लाह की कसम खून के आंसू आपके कब्र पर उतार देता, आपके चेहरे पर उतार देता। मेरे दोस्तों कितनी बातें हुई। आखिरी बात बता दूं मेरे दोस्तों, इस पर आमीन कह देना, कहोगे आमीन इंशाअल्लाह। मेरे दोस्तों उंगली कटा के हमको भी शहीदों में नाम लिखवाना है। हजरत अबू बकर ने जो चौथी बात कही, पूरी मस्जिद नबवी में कोहराम मच गया, ऐसे रोने की आवाज ऊपर हुई। इसलिए हजरत अबू बकर ने क्या फरमाया? चौथी बात क्या फरमाई? उज़कुरना या मुहम्मद इंद रब्बिक वलनकुम मिन बालिक, उज़कुरना या मुहम्मद इंद रब्बिक वलनकुम मिन बालिक। हजरत अबू बकर ने फरमाया ए मेरे प्यारे नबी, ए मेरे प्यारे नबी, दुनिया में आपने अपने दिल में उम्मत को बसाया, कयामत के दिन उम्मत को भूल मत जाना। कहो आमीन। मेरे दोस्तों ये जुमला ऐसा था जो हजरत अबू बकर की जुबान मुबारक से निकला कि मेरे नबी कयामत में हमको भूल, जोर से कहो ना, कयामत में हमको भूल, हमको अपने दिल में जगह देना। मेरे दोस्तों मैं एक बात कहता हूं, हजरत अबू बकर को नबी भूलेंगे? अरे कहो भूलेंगे? सहाबा को भूलेंगे? और मेरे दोस्तों मेरा और आपका क्या हाल होगा। और अभी आखिरी बात पर आ रहा हूं मेरे दोस्तों, हजरत अबू बकर ने कितने जुमले कहे, फिर वहां से खड़े हुए। अब खड़े हुए और रोना था। हजरत अबू बकर ने क्या फरमाया? मैं बार बार कहता हूं और सबको सुनाता हूं, सुन लो। हजरत अबू बकर ने खड़े होकर पहला जुमला क्या फरमाया? ऐन बिलाल। भाई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक जनाजे के पास से खड़े हुए और फरमाया ऐन बिलाल। बिलाल कहां है? अरे बिलाल कहां? बिलाल
میرے دوستوں سارے صحابہ بیٹھے لیکن بلال نہیں. تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ابو بکر یہاں نہیں, وہ مسجد کے پیچھے. وہ کہاں پر بیٹھے؟ مسجد کے. تو حضرت ابو بکر نے کہا یہاں کیوں نہیں بیٹھے؟ نبی کا مبارک جنازہ رکھا ہوا, سارے لوگ یہاں بیٹھے, بلال یہاں کیوں نہیں بیٹھے؟ حضرت انس نے کہا اللہ کی قسم وہ نہیں بیٹھ سکتے, وہ بیٹھیں گے تو اپنی جان دے دیں گے. میرے دوستوں وہ بلال تھے. ارے وہ کون تھے میرے دوست؟ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ, سننا, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے, پیچھے گئے اور حضرت بلال کے بارے میں لکھا وہ کس طرح بیٹھے تھے. میرے دوستوں اس طرح اپنے دونوں پاؤں کو اوپر رکھے ہوئے, ہاتھ کو اس طرح رکھے ہوئے اور گردن جھکائے ہوئے حضرت بلال ایسے بلبلا رہے تھے جیسا کوئی بچہ بلبلاتا. اور میرے دوستوں بتاؤ بلال نبی سے محبت کرتے تھے کہ نہیں کرتے؟ ارے بولو نا, حضرت بلال نبی سے محبت کرتے تھے نہیں کرتے تھے؟ اتنی محبت میرے دوستو, حضرت بلال اتنی محبت کرتے تھے کہ ایک مرتبہ ہمارے نبی کو بڑے پیار سے لپٹ لیا, ہمارے نبی کو بڑے پیار سے لپٹ لیا. تو ہمارے نبی نے بھی بلال کو پیار سے لپٹا اور کہا بلال تو مجھ سے بہت محبت کرتا. بلال نے کہا میرے پیارے نبی یہ تو ایک جان ہے, 100 جان ہو سب آپ کے قدم پر قربان کر دوں گا, سب آپ کے قدم پر. ہمارے نبی نے کیا فرمایا؟ بلال, اے بلال میں جنت میں جاؤں گا اس وقت تک چین نہیں آئے گا جب تک تجھے ساتھ میں لے کر نہیں جاؤں گا. میرے دوستو وہ بلال مسجد کے پیچھے, وہ میرے دوستو مسجد کے پیچھے رو رہے. حضرت ابو بکر گئے, یوں کندھے پر ہاتھ رکھا, یوں کندھے پر ہاتھ رکھا, اے بلال حان وقت الظہری, ظہر کا وقت ہو گیا, اے بلال اذن, بلال اذان دے, ظہر کا وقت ہو گیا. بہت دیر کے بعد حضرت بلال نے یوں گردن اٹھائی تو کون؟ بس ابو بکر کو دیکھ کر ادب کرتے تھے, احترام کرتے تھے, کھڑے ہو گئے. حضرت بلال کھڑے ہو گئے اور گلے لگے. اور اللہ کی قسم میرے دوستو وہ رونا کیسا رونا ہوگا. کون رو رہے؟ حضرت بلال اور, ہاں میرے پیارے دوستو حدیث پاک میں لکھا دیکھا لیکن بلال اور ابو بکر جیسا رونا نہیں دیکھا. حضرت بلال نے روتے روتے جو جملہ کہا, بھائی سب کہہ دو سبحان اللہ. اللہ بلال کے نقش قدم ہماری مغفرت فرمائے. حضرت بلال نے روتے روتے کہا کہ ابو بکر مکے میں لوگوں نے مجھ کو بہت مارا. دیکھو کیا کہہ رہے, ابو بکر مکے میں مجھے لوگوں نے بہت مارا, مجھے بہت مارا, کوڑے کوڑوں سے مارا اور میرے سینے پر چکی کا پاٹ رکھا, میری چمڑی کو ادھیڑ دیا, میری کھال کو ادھیڑ دیا اور کہا ابو بکر لیکن مجھے غم نہیں ہوا, ابو بکر مجھے غم نہیں ہوا. میں مدینے میں آیا, میں نے 3 دن پیٹ پر پتھر باندھا, میں کئی دن تک فقر و فاقہ کیا لیکن مجھے غم نہیں ہوا. لیکن ابو بکر آج نبی چلے گئے, آج ایسا غم ہوا, ایسا غم کبھی نہیں ہوا, ایسا غم کبھی نہیں ہوا. اور پھر حضرت بلال نے کیا کہا؟ ابو بکر کے سینے سے چمٹ گئے اور کہا ابو بکر کسی کو کچھ ہوا نہیں ہوا, الآن صرت یتیما, کسی کو کچھ ہوا نہیں ہوا لیکن آج میں یتیم ہو چکا ہوں. کیا فرمایا؟ میں میرے دوستو کس کو کہا؟ حضرت ابو بکر. میرے دوستو ابو بکر بھی نرم دل کے تھے, وہ بلال کا جملہ سن کر روئے, سینے سے لگایا اور کہا بلال تو کیا یتیم ہوا, بلال تو کیا یتیم ہوا. یہ نبی نے آنکھیں بند کی, اللہ کی قسم پوری امت یتیم ہو چکی ہے, پوری امت یتیم ہو چکی. لیکن پھر حضرت ابو بکر نے کیا کہا؟ اے بلال اذان دینا. کہ بلال ظہر کا وقت ہو گیا, تم اذان دیتے تھے نا, تم مؤذن ہو, ذرا اذان دے دو. حضرت بلال نے کہا نا لا اذن, اذان کی بات نہیں کرنا, میں اذان نہیں. حضرت ابو بکر نے کہا نہیں بلال اذان تو دینی پڑے گی. کہا میرا راز ہے, کیوں کھولتے ہو, میرا راز کیوں کھولتے ہو؟ حضرت ابو بکر نے کہا تجھے راز کھولنا پڑے گا اور اذان بھی دینی پڑے گی. حضرت بلال نے راز کھولا, کہا جب میں اذان دیتا تھا کسی کو پتا نہیں تھا, کہتے اللہ کی قسم کسی کو پتا نہیں تھا, میں اذان دیتا تھا اور اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچتا تھا تو یا تو نبی کا چہرہ دیکھتا ٹھنڈک ہو جاتی یا نبی کا کمرہ دیکھتا ٹھنڈک ہو جاتی. ابو بکر آپ بتاؤ اگر آج میں اذان دوں گا اور اشہد ان محمد رسول اللہ کہوں گا تو نبی کا جنازہ نظر آئے گا, نبی کا جنازہ نظر آئے گا. اور کیا بلال برداشت کر سکے گا؟ میرے دوستو بہت دیر تک باتیں ہوئی, اخیر میں حضرت ابو بکر نے کیا فرمایا؟ بلال تیری مرضی, بلال تیری مرضی, اذان دے گا میں نماز پڑھاؤں گا, یہ نبی خوش ہو جائیں گے, یہ نبی, اور اگر تو اذان نہیں دے گا میں نماز نہیں پڑھاؤں گا, یہ نبی ناراض ہو جائیں گے. اے بلال تیری مرضی, نبی کو راضی کرنا ہے تو کر لے, ناراض کرنا ہے تو کر لے. یہ کہہ کر ابو بکر جانے لگے اور بلال ممبر پر چڑھ گئے اور ممبر پر چڑھ کر کہا ارے بلال جان دے سکتا لیکن نبی کو ناراض تو نہیں کر سکتا. اور بلال نے ایک جملہ کہا, ابو بکر یہ کیسے بول کر جاتے ہو؟ بلال نے کہا ابو بکر یہ کیسے بول کر جاتے ہو کہ بلال تو ناراض کرے گا؟ ارے بلال نے زندگی بھر کبھی ان کا دل نہیں توڑا. بلال کہتے میں نے کبھی ان کی مرضی نہیں توڑی, کبھی ان کا دل نہیں توڑا, کہ آج میں ان کی مرضی کو توڑوں گا. حضرت بلال نے اذان دینا شروع کی, اللہ اکبر اللہ اکبر
حضرت بلال نے اذان دی اور جب اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچے، آج بھی حدیث کی کتابوں میں لکھا 11 مرتبہ بے ہوش ہوئے اور 11 مرتبہ ہوش میں آئے. اور میرے دوستو اذان مکمل ہوئی، حضرت ابو بکر نے نماز پڑھائی. اور میں آپ سے پوچھتا ہوں میرے دوستو، صحابہ نے کیسے دل سے نماز پڑھی ہوگی؟ بھائی نبی کا مبارک جنازہ ایک طرف رکھا ہوا، ایک طرف نماز ہو رہی. ارے میرے دوستو لکھا پہلی رکعت، دوسری رکعت، تیسری رکعت، چوتھی رکعت، سوائے رونا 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 کچھ نہیں. لیکن حضرت ابو بکر نے سلام پھیرا اور سلام پھیرنے کے بعد کہا ہے میرے صحابہ ہم نے نماز پڑھ لی، اللہ بھی ہم سے راضی ہو گیا، نبی بھی ہم سے راضی ہو گیا. میرے دوستو میں آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، ربیع الاول کا مہینہ، ہمارے نبی کے وصال کا واسطہ. میرے پیارو نبی کا وصال، اللہ کی قسم یہ تو کوئی برداشت نہیں کر سکتا. یہ میرے جیسے نالائق کو بولنا تھا بول دیا میں نے. ارے میرے دوستو میرے جیسے نالائق کو بولنا تھا بول دیا. لیکن اللہ کی قسم میرے دوستو آپ کہو رات کے سناٹے میں جب یہ منظر یاد آتا تو رات کو نیند نہیں آتی میرے دوستو. صرف ایک ہی خیال آتا، ایک ہی خیال آتا کہ وہ گھڑی کیسی ہوگی. او میرے پیارو وہ گھڑی کیسی ہوگی جب بلال کھڑے ہو کر اذان دیتے ہوں گے، نبی کا مبارک جنازہ ہوگا، حضرت ابو بکر روتے ہوں گے، صحابہ روتے ہوں گے. لیکن میرے دوستو وہ بلال تھے جنہوں نے بتایا میں سب کر سکتا لیکن نبی کو ناراض تو نہیں کر سکتا. میرے پیارو آج میں آپ لوگوں سے کہوں گا، بہت دیر سے آپ لوگ بیٹھے ہو، اللہ رسول کے واسطے ایک بات کا جواب دو. بلال کو ہمت تھی نماز چھوڑنے کی؟ ارے سب بولو، ساتھ میں بولو، بلال کو ہمت تھی؟ ارے بولو ہمت تھی. حالانکہ میرے دوستو میں ایک بات آپ کو کہتا ہوں، اگر بلال اس وقت اذان نہ دیتے کیا گنہگار ہوتے؟ ارے گنہگار ہوتے. میرے دوستو کوئی ڈیوٹی تو نہیں تھی، کوئی ذمہ داری تو نہیں تھی، اپنی طرف سے اذان دیتے تھے. لیکن بس ابو بکر نے ایک جملہ کہا، بلال اذان نہیں دو گے نبی نے. اور میرے دوستو صرف یہ بات نہیں، حضرت بلال جب نبی کا وصال ہوا، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ میں رہے. ارے رہے مدینے میں. میرے دوستو حضرت ابو بکر کے پاس گئے، حضرت بلال حضرت ابو بکر کے پاس گئے، میں مدینہ چھوڑ کے جا رہا ہوں، میں مدینہ چھوڑ کے جا رہا. حضرت ابو بکر نے کہا تو چلا جائے گا ہم کیا کریں گے؟ تو حضرت ابو بکر نے کیا فرمایا؟ میرے نبی کے دفن مبارک کے بعد 3 دن ہو گئے، بلال نے اب تک پانی نہیں پیا ہے. کیا فرمایا؟ بلال نے اب تک پانی نہیں پیا ہے، بلال نے اب تک ایک لقمہ اتارا نہیں ہے. ابو بکر یا تو مجھ کو مدینہ چھوڑنے کی اجازت دے یا میری قبر کھودنا شروع کر دے، یا میری قبر کھودنا شروع کر دے. تہجد کا وقت تھا، کوئی نہیں تھا حضور کی قبر مبارک کے سامنے. حضرت بلال آئے اور میرے دوستو آج بھی حدیث کے الفاظ میں کیسے بولوں، حضرت بلال نے دور سے اٹھنی کو چھوڑ دیا، دوڑتے دوڑتے آئے اور نبی کی قبر مبارک سے لپٹ گئے. جیسے کوئی زندگی میں لپٹتا، نبی کی قبر مبارک سے لپٹ گئے اور لپٹ کر کہا میرے نبی کوئی رات ایسی نہیں کہ جس میں آپ کو یاد نہیں کیا، لیکن ہمت ہی کہاں تھی آپ کے پاس آنے کی، یہاں آنے کی ہمت نہیں ہوتی. میرے دوستو نبی کی قبر مبارک سے لپٹے، حدیث پاک میں لکھا قبر مبارک سے آواز آئی، بلال بلال میں بھی تیرا بہت انتظار کرتا ہوں، اے بلال میں بھی تیرا بہت انتظار کرتا. میرے دوستو اندازہ لگاؤ، ابھی تو قبر مبارک سے لپٹے ہیں، حسن حسین آ گئے. کون آ گئے؟ حضرت حسن اور حضرت حسین وہاں پر آ گئے. دیکھا بلال، او ہو چونک گئے، چچا بلال آپ آ گئے. میرے دوستو حضرت بلال نے جب دیکھا حسن اور حسین کو، ایک طرف حسن کو لیا ایک طرف حسین کو لیا اور کہا اللہ کی قسم میرے نبی بھی تم کو اسی طرح پیار کیا کرتے تھے. اور حسن حسین نے کیا کہا؟ اذان کا وقت ہو گیا، فجر کی اذان آپ دو گے؟ اذان حضرت بلال نے کہا میں اذان دوں گا، مجھے معاف کر دو مجھے. تو کیا کہا حسن حسین نے؟ ہم نے کہا ہے ماننا تو پڑے گا. میرے دوستو حضرت بلال جب ممبر پر چڑھے تو کیا بولتے ہوئے چڑھے؟ اللہ کی قسم میں بلال کبھی اذان نہ دیتا، لیکن آج نواسے کی مرضی کو توڑوں گا تو نبی ناراض ہو جائے گا، آج نواسے کی بات کو توڑوں گا نبی ناراض ہو جائے گا. میرے دوستو اندازہ لگا حضرت بلال کھڑے ہو گئے اور ممبر پر کھڑے ہو کر جب اذان دی اور اللہ اکبر کی آواز بلند ہوئی، میرے دوستو وہ مدینے کی صحابیہ، وہ عورتیں جو پردے میں رہتی تھی، لیکن جب بلال کی آواز آئی ساری عورتیں گھر سے باہر آ گئی اور مدینے کی زمین حرکت کرنے لگی اور آواز آئی کہ وہ نبی کا زمانہ پھر کہاں سے لوٹ کے آ گیا، وہ نبی کا زمانہ پھر کہاں سے لوٹ کے آ گیا. میرے دوستو آج میں آپ سے ایک بات کہوں، وہ بلال تھے، گئے واپس گئے، کہاں چلے گئے؟ شام. ارے بولو کہاں چلے گئے؟ شام چلے گئے. اور کیا ہوا؟ ایک مغرب کا وقت آیا. سنو، ایک مغرب کا وقت آیا، تڑپنے لگے، کانپنے لگے. وہ بیوی قریب میں رو رہی ہے. ارے کہو بیوی قریب میں. بلال نے کیا کہا؟ حضرت بلال نے فرمایا بیوی رونا بند کر دے، آج میرا بہت خوشی کا دن ہے،
आज मेरा बहुत खुशी का। तो बीवी ने कहा आप दुनिया से जा रहे, खुशी का दिन। हज़रत बिलाल ने अपनी बीवी को कहा हाँ खुशी का दिन है, खुशी का दिन है, जरा ऊपर तो देख, जरा ऊपर तो देख। वो बीवी फरमाती अल्लाह की कसम मैंने ऊपर देखा, ऊपर देखा, मोहम्मद खड़े हैं और जन्नत का दस्तरखान बिछाया जा चुका है। मोहम्मद खड़े और हज़रत बिलाल ने बीवी को कहा देख मोहम्मद मेरा इंतजार कर रहे, मेरा इंतजार कर रहे। और रात को मुझे नबी ने ख्वाब में कहा था रोजा रखना, सहरी बीवी के दस्तरखान पर करना, इफ्तार मेरे दस्तरखान पर करना। मेरे दोस्तों मगरिब में शाम में जामा मस्जिद में, दिमश्क में जामा मस्जिद में मगरिब की अजान हुई और हज़रत बिलाल ने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। और मेरे दोस्तों आसमानी दस्तरखान पर, मोहम्मदी दस्तरखान पर पहुंच गए। मेरे प्यारो वो दस्तरखान आज हमारे लिए भी बिछा हुआ है। अरे बोलो ना बिछा हुआ है कि नहीं? इसलिए कि अगर बिलाल के नबी मोहम्मद थे, हमारे भी तो वही नबी है। अरे बोलो बिलाल के लिए अगर काबा था तो हमारे लिए भी काबा है, बिलाल का खुदा था तो हमारा भी खुदा है, बिलाल के पास नमाजें थी तो हमारे पास भी नमाज है। और हमारे नबी ने कभी ये नहीं कहा कि बिलाल सिर्फ मेरा है, हमारे नबी ने कहा बिलाल भी मेरा है, उम्मत भी मेरी है। अरे कहा ना मेरे प्यारे दोस्तों, मैं कसम खाकर कहता हूं नबी ने हमसे बहुत प्यार किया। अरे किया कि नहीं किया? अरे नबी ने हमसे बहुत प्यार किया। मेरे दोस्तों इससे बढ़कर कौन सा प्यार होगा, इससे बढ़कर कौन सा प्यार होगा कि जब नबी जन्नतुल बकी के बाहर रो रहे हैं। भाई मदीने पाक में कब्रिस्तान है जन्नतुल बकी, उसके बाहर हमारे नबी रोए जा रहे। अरे मेरे दोस्तों हमारे नबी की आहें निकल रही, जमीन आंसू से भर गई, नबी का चेहरा आंसू से भर गया, नबी की दाढ़ी मुबारक आंसू से भर गई, नबी का सीना मुबारक आंसू से भर गया और हमारे नबी रोए जा रहे। और हज़रत फातिमा आई, अरे नबी की लखते जिगर दी, उठाया और कहा अब्बा कब तक रोगे, अब्बा कब तक रोगे? हमारे नबी ने कहा बेटी फातिमा जल्दी उठाया वरना सुबह तक पूरी उम्मत को माफ करा देगा। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। दोस्तों कैसा लगा आपको हमारा ये बयान? अगर बयान पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों तक से शेयर जरूर करें।